अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है आप तमाम हजरात खैर और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी आफियत में रखे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला ने हमें ये जो दीन दिया है, ये जो ईमान दिया है और ये जो शरीयत दी है, ये इस पूरी दुनिया की सबसे कीमती चीज़ है। हमारे पास सबसे कीमती सरमाया और सबसे कीमती असासा वो हमें दीन का मिल जाना है। लेकिन कमाल इसका तब है जब हम इसकी हिफाजत करें और इसको महफूज करके इस दुनिया से जाए। ऐसा ना हो कि अल्लाह ने हमें मुसलमान तो बना दिया, लेकिन हमने कुछ ऐसे काम किए, इतने ज़्यादा दीन से शरीयत से दूर चले गए कि हमें पता भी नहीं चला और हम सिर्फ मुसलमान नाम के रह गए। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। दोस्तों, फितनों का दौर है, हर तरफ गुमराही है, जलालत है और अजीब अजीब तरह के लोग मन घड़त ऐसी ऐसी चीज़ें बयान कर रहे हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें सामने ला रहे हैं जिनका दीन से शरीयत से दूर दूर तक भी कोई वास्ता नहीं है। इसलिए ज़रूरत है इस बात की कि अपने उलमा से जुड़ा जाए, अपने उलमा की कदर की जाए, उनसे मोहब्बत रखी जाए, उनकी सोहबत इख्तियार की जाए और उनके पास बैठा जाए। लेकिन बड़ा अफसोस होता है दोस्तों उस वक्त जब हम ये देखते हैं कि जो उलमा अंबिया के वारिस है, जिनके बारे में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं, जो अल्लाह की नज़र में एक बड़ा मकाम रखते हैं, बड़ी हैसियत रखते हैं, उनकी एक अपनी मंजिलत है, लेकिन कौम ने उनके साथ बड़ा अजीब सलूक किया है, बड़ा अजीब मामला किया है। बहुत ज़्यादा अफसोस होता है कि एक नबी का वारिस जो इंसान को सही तरीके से गाइड कर रहा है, वो उसकी आखिरत को बना रहा है, उसको आखिरत की सही राह दिखा रहा है, लोग उसको इज्जत देने के लिए तैयार नहीं, लोग उसको अपने सर का ताज बनाने के लिए तैयार नहीं, लोग उनके पास बैठने के लिए तैयार नहीं। एक ऐसा शख्स जिसके बारे में शरीयत में कोई ख़ास फजीलत नहीं, लोग उनको अपने सर का ताज बना रहे हैं। लोग उनकी मजलिसों में और महफिलों में बैठकर इस अंदाज से झूम रहे हैं कि उनको ये लग रहा है कि हमने शरीयत का बहुत बड़ा हक अदा कर दिया और अब हमने अल्लाह की नज़र में बहुत ऊंचा मकाम पा लिया। आज दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ, एक तरफ एक ऐसा आलिम है जिसके अंदर तकवा है, परहेजगारी है, दीनदारी है, जो अल्लाह और रसूल का नाम दिन रात ले रहा है और लोगों को दीन समझा रहा है, पढ़ा रहा है, जिसकी रातें तन्हाइयों में अल्लाह के सामने रातों रो रो कर गुजरती है, जो तहज्जुद का भी पाबंद है, नमाजों का भी पाबंद है, और एक ऐसा शख्स है जो एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ता लेकिन किसी मजलिस में आता है और नात पढ़ता है, लोग झूम जाते हैं। यकीनन नात का पढ़ना एक अच्छी बात है, लेकिन जो इस ज़माने के अंदर हो रहा है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। एक तरफ एक ऐसा शख्स जो नात पढ़ रहा है, जो उस वक्त वाक़ईतन बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन नात जो पढ़ रहा है एक ऐसा शख्स है, बहुत से ऐसे लोग आपको नज़र आएंगे, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन इस ज़माने के अंदर बहुत ऐसे लोग नज़र आएंगे जो उस वक्त नात तो पढ़ देते हैं, लोग झूम भी जाते हैं, लेकिन कितने ऐसे मिलेंगे जिनकी ज़िंदगी में नमाजों का मामला इतना कमज़ोर है कि अल्लाह ही हिफाजत फरमाए, नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। वो जो नात पढ़ रहे, जो अल्लाह के रसूल की शान में कलाम पढ़ रहे हैं, अगर आप उनकी नमाजों का हाल देखेंगे, उनकी दीनदारी का हाल देखेंगे तो आप सर पकड़ कर बैठ जाएंगे। एक तरफ ये हाल है, लेकिन कौम क्या कर रही है इनके साथ? इन पर पैसा लुटा रही है, इनको सर का ताज बना रही है और इनको अलग से हैसियत और मंजिलत दे रही है। और दूसरी तरफ वो आलिम जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी दीन सीखने सिखाने में लगाई, उससे बात करने के लिए भी सही तरीके से और सही ढंग से और अच्छे चेहरे के साथ बात करने के लिए भी तैयार नहीं। दोस्तों, बहुत ज़्यादा लंबी बातचीत हो जाएगी, मैं आप हजरात को एक वीडियो दिखाऊंगा। एक बरेलवी आलिम है, माशाल्लाह बड़े मोतदिल है, और इन्होंने जो बातें कही है वो बहुत ज़बरदस्त बातें कही है। आप इस वीडियो को देखिए। ये नहीं होना चाहिए कि एक नात खान मशहूर तो आप उसके हाथ चूम रहे हो, आप आलिम दीन है, आप क्यों उस शख्स के हाथ चूमते हैं? तो हमारे यहाँ मैंने अक्सर ये देखा है, जो तलबा होते हैं वो कोई सेठ आ गया सामने, कोई साहिब मनसब आ गया, कोई नात खान आ गया, नात खानी शुरू हुई, हजार हजार के नोट फेंकना शुरू हुए। हमारे बाद वक़्त तलबा के दिल में एहसास कमतरी बेदार हो जाता है कि यार मैंने इतना पढ़ा, मेरी तनख्वाह कितनी है? 25,000 रुपए।
اور یہ نعت خان تو 1 منٹ کے اندر 1.5 لاکھ روپے کما کر لے گیا. تو شیطان فوراً کان میں کہتا ہے تیرے پڑھنے کا فائدہ کیا ہوا؟ 8 سال تک تو نے ڈانٹے سنی، بعض جگہ تو ذلیل بھی ہوا، اچھا تھا یہ رمجم کے راگ گاتا، اور 2 منٹ کے اندر تیرے پاس 1.5 لاکھ روپے جمع ہو جاتا. اور ہماری عوام کی حالت بھی یہ ہے کہ یہ علماء کو اور بڑے نعت خان، آرٹسٹ نعت خان، ان میں یہ فرق ہی محسوس نہیں کر سکتے ہیں کہ بھئی ان میں سے اللہ نے کس کو منصب عطا فرمایا. میں اکثر اپنے بیانات میں آج کل یہ سوال چھوڑ کر جاتا ہوں، آپ سب سے بھی میں گزارش کرتا ہوں عوام الناس سے، مجھے قرآن اور حدیث سے صراحتاً کسی نعت خان کی فضیلت بتائیے، آپ اس کا اخروی مقام و مرتبہ بتائیے. جبکہ میں ان وارثان رسول کے سینکڑوں دلائل قائم کر سکتا ہوں قرآن و حدیث سے کہ اللہ نے ان کو کتنی عزت دی ہے. لیکن مفتی صاحب ایک دفعہ مجھے بتا رہے تھے کہ کوئی ایک ملک کے پڑوسی ملک کے عالم تھے، وہ ایک سیٹھ کے ہاتھ چوم رہا تھا. آپ بتائیں جب ایک عالم سیٹھ کے ہاتھ چومے گا، جب آپ ایک نعت خان کی آمد پر نعرے لگنے میں احساس کمتری میں مبتلا ہو کر ہاتھ باندھ کے سائیڈ میں کھڑے ہوں گے تو پبلک تو آپ کو اٹھا کر پھینک دے گی. آپ کو منوانا ہوگا اپنے آپ کو، اپنی پہچان کروانی ہوگی جو منصب اللہ نے آپ کو دیا ہے، کہ جب آپ اس اسٹیج پر آئیں تو لوگ نعت خان کو بھول جائیں، آپ کو یاد رکھیں. لیکن اگر آپ نے ایسا نہیں کیا اور اپنی صلاحیتوں کو صحیح استعمال نہیں کیا تو قوم آپ کو پیچھے پھینک دے گی، اور جو لیڈرشپ کا حق آپ کو حاصل ہے وہ آپ کو قوم دے گی نہیں. پھر ایک نعت خان بیٹھ کے قرآن کی تفسیر بیان کر رہا ہوگا، حدیث کی تفسیریں بیان کر رہا ہوگا. ایک نعت خان صاحب کہہ رہے ہیں جھومو ہاتھ ہلاؤ، کیونکہ جب برود قیامت تمہارے منہ پہ مہریں لگا دی جائیں گی، اللہ تعالیٰ تمہارے منہ بند کر دے گا تو تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے. او ہو سبحان اللہ. یہ اس نے تفسیر کہاں سے نکالی؟ وہ اس لیے کہ ہمارے علماء پبلک میں معروف ہونے کے لیے، ان کی ضروریات پوری کر کے ان کو قریب کرنے کے لیے پری پلان کوئی کام نہیں کر رہے. ہمیں قوم نے اٹھا کر پھینک دیا ماں سوا چند معروف علماء کے کہ ان کو اسٹیج پہ شاید وہ عزت حاصل ہو جاتی ہے جو ہونی چاہیے. جبکہ ہمارا ذہن یہ ہے کہ آپ ایک عالم ہیں تو پھر آپ کو عزت ملنی چاہیے. ان چیزوں پہ توجہ انتہائی ضروری ہے. قوم کو غلط راستے پہ لگا دیا گیا ہے. آج شادی بیاہ کی محفل میں 1.5 گھنٹہ نعت خوانی ہوتی ہے، بیان غائب، یا عالم کا بیان 1.5 گھنٹہ راگ رنگ کرے گا، وہ رمجم کے راگ گائے گا، اور پھر اس کے بعد جب عالم بیٹھے گا تو کان میں کہیں گے حضور 15 منٹ میں ہے واپس. ارے بھائی قرآن اور حدیث بیان کریں تو 15 منٹ، اور وہی یوٹیوب کی نعتیں بیان کریں تو اس کے لیے 1.5 گھنٹے، عالم کے لیے 25,000 اور نعت خان کے لیے 1.25 لاکھ روپیہ. یہ پیسہ ہمارا مطمع نظر نہیں ہے. اصل میں یہ عزت کا تفاوت کیوں ہو گیا؟ کیوں لوگوں کا ذہن بن گیا کہ آج نعت خان بڑا اعلیٰ مقام و مرتبہ رکھتا ہے؟ اس لیے ہم چیلنج کرتے ہیں، اور آپ پبلک جو عام بیٹھی آپ بھی یاد رکھیں، نعت خان کا فی نفسی کوئی مقام و مرتبہ نہیں. وہ اشعار میں تصوراتی اعتبار سے کچھ اپنے خود مناسب مرتب کر کے آپ کو بتائے، میں میدان محشر میں آیا، سرکار نے مجھے دیکھا، قریب مجھے بلایا، سینے سے مجھے لگایا اور فرمایا تو میرا ثنا خواں ہے، اور جنت میں مجھے بٹھایا. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر. آپ اسی ٹائم دلیل مانگے، بتاؤ یہ کہاں لکھا ہے قرآن و حدیث میں؟ عالم کے لیے تو موجود ہے، ان کے لیے نہیں. یہ کیوں ہم نے اسٹیجز چھوڑ دیا؟ جعلی ڈبے پیروں کے لیے، نعت خانوں کے لیے. اگر ہم اپنے آپ کو نہیں منوائیں گے بیٹا تو پھر آپ کا اسٹیج خالی ہوگا، کوئی بھی آ کر بیٹھے گا. دوستو آپ نے ویڈیو کو دیکھا، ویڈیو کے اندر آپ نے یقیناً بہت سی ایسی باتیں سنی ہوں گی کہ آپ کو بھی افسوس ہوا ہوگا. ہونا بھی چاہیے. دیکھو دوستو، دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اگر کوئی عالم اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ ہمارے اندر، ہمارے علماء کے اندر ایک غیرت ہو، خودداری ہو، اور تقوی والی چیز ہو، تقوی والی صفت ہو، پرہیزگاری ہو، اور وہ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دے. قوم ان کے ساتھ کیا کر رہی ہے یہ سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر کے چلے. احساس کمتری کے شکار ہرگز نہ ہو. اللہ آپ کو بہت زیادہ اجر نوازنے والا ہے، بہت کچھ اللہ آپ کو دینے والا ہے. لوگوں کی چاپلوسی کرنا، جیسے حضرت نے کہا کہ وہ عالم ایک سیٹ کے ہاتھ چوم رہا ہے، یہ آپ کے علم کی ناقدری ہے. بڑے لوگوں کی چاہ کے مجلسوں میں بیٹھنا اور دو زانو ہو کر اس انداز سے بیٹھ جانا، ان کے مال پر نظر رکھنا، دوستو یہ اپنے علم کی ناقدری ہے، بہت زیادہ ناقدری ہے. تو عالم کے اندر ایک خودداری ہونی چاہیے، غیرت ہونی چاہیے، جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. قوم سے یہ کہوں گا کہ آپ کے پاس، آپ کے جتنے بھی عالم ہیں، جو آپ کے پاس آس پاس کے علماء ہیں، ان کی خدارہ قدر کیجیے. وہ ہمیں دین سکھا رہے ہیں، ہمیں اللہ اور رسول کی باتیں بتا رہے ہیں، اور آپ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ صرف مسکرا کر مل لینا ہی کافی نہیں ہے. فائنینشلی وہ بہت زیادہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں. آپ ان کو کسی بھی انداز سے، کسی بھی طریقے سے، کسی بھی
तरतीब से स्ट्रॉन्ग कीजिए, मजबूत कीजिए। अगर वो मजबूत रहेंगे तो हमें सही राह दिखाएंगे, सही दीन सिखाएंगे और हक बात कहने वाले बनेंगे। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला अगर इसके अंदर कोई कहीं भी किसी भी तरह की कमी ज़्यादती हुई हो, अल्लाह माफ़ फरमाए और हमें हक और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए। आप हजरात को अगर कोई बात ऐसी नज़र आई हो जो काबिल इस्लाह हो तो मुझे ज़रूर बताना, कमेंट करके बताना। इंशाअल्लाह अगर वो ऐसी हुई, वाक़अतन हुई, तो मैं इंशाअल्लाह अपनी इस्लाह करने की कोशिश करूँगा। और आप हजरात से दरख्वास्त इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि लोगों की अक़लें खुले, उनको समझ में आए कि भाई उलमा की इज़्ज़त करना, उनसे मोहब्बत रखना, इसका हमें क्या फ़ायदा मिलेगा। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारी नस्ल की हिफाजत होगी दीनदारी के लिहाज से। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।